अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत और आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, खैरियत और आफियत से रखें, दीन और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। तो इस समर में हम कुरान का तर्जुमा से हटकर थोड़ा हम अलग टॉपिक लेकर कोशिश कर रहे हैं कि और थोड़ा हम दीन के करीब आएँ, प्रैक्टिकली हम दीन को अपनी ज़िंदगियों में अप्लाई करना सीखें। तो इंशाल्लाह तो हमारा जो सब्जेक्ट चल रहा है इस्लाम की तालीमात और हमारे बिदात, इस पर हम फर्दर कोशिश करेंगे कि इसके ताल्लुक से थोड़ा हम इल्म हासिल करें। तो शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तो तालीमात में एक अमल ये भी आता है कि जो दूसरों को नसीहत दे रहा है उसको खुद भी जो है अमल करना चाहिए। तो आज हम अपने आसपास वो भी मामलात देख सकते हैं कि क्या वाकई में जो हमें नसीहतें दे रहे हैं, अ, या हम दूसरों को जो नसीहत दे रहे हैं या दीन के बारे में हम जो मालूमात करा रहे हैं, हम तक पहुंच रहे हैं, हम दूसरों तक पहुंचा रहे हैं, क्या उस पर हमारा अमल है? तो इसके ताल्लुक से कुछ हदीसें हम देखते हैं कि कितनी संजीदगी वाली बात है कि हम अगरचे इल्म हासिल करें और उस पर अमल ना करें तो क्या उसका अंजाम होना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आदमी क़यामत के दिन लाया जाएगा और आग में फेंक दिया जाएगा, तो उसकी अंतड़ियां आग में निकल पड़ेंगी। फिर उसे आग में इस तरह लिए फिरेगा जैसे गधा अपनी चक्की में फिरता है। तो दूसरे जहन्नमी लोग उसके पास इकट्ठा होंगे और पूछेंगे, ऐ फलां, ये तेरा क्या हाल है? क्या तुम हमको दुनिया में नेकियों की तलकीन नहीं करते थे और बुराइयों से नहीं रोकते थे? ऐसे नेकी के काम करने के बावजूद तुम यहाँ कैसे आ गए? वो शख्स कहेगा, मैं तुम्हें तो नेकियों की तलकीन करता था और खुद उसके करीब नहीं जाता था, और बुराइयों से तुमको तो रोकता था पर खुद करता था। तो ये अंजाम होना है जो दूसरों को तो वाज़ो नसीहत करे लेकिन खुद जो है अमल से खाली रहे। तो इस पर भी हमारा बहुत ज़्यादा फोकस होना चाहिए कि जो इल्म हम तक पहुंच गया, क्या हम उस पर अमल कर रहे हैं और दूसरों को करने की तो नसीहत दे रहे हैं, चाहे वो हमारी औलाद ही क्यों ना हो, हमारे रिश्तेदार ही क्यों ना हो, कि हम उन्हें कह रहे हैं कि सच बात कहना है लेकिन हम खुद झूठ बोल रहे हैं। गीबत करना मना है लेकिन हम खुद गीबत कर रहे हैं। चुगली से मना कर रहे हैं लेकिन हम खुद खुद चुगली कर रहे हैं। तो ऐसे ही दूसरों को सूद, रिबा या इंटरेस्ट लेने से मना कर रहे हैं लेकिन खुद ले रहे हैं। और तकब्बुर, रियाकारी, इन सब चीज़ों से मना कर रहे हैं लेकिन खुद के ही अंदर तकब्बुर और रियाकारी को लिए घूम रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। सामने अपनी बेटियों को हम हिजाब बता रहे हैं लेकिन हम खुद इससे नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इतने साल तो हमने किया नहीं, अब अचानक से आज के दिन से कैसे शुरू कर लें, ये सोचकर भी जो है बहुत सारी बहनें जो है स्टार्ट नहीं करती हैं कि महरम गैर महरम के जो रिश्ते पहले से ही फैमिलीज में रहते हैं, और बहुत से लोगों को नहीं पता होता कि हाँ, कजिन ब्रदर सिस्टर भी जो है आपस में गैर महरम है, उन्हें भी पर्दा करना चाहिए, या देवर जेठ है उनसे पर्दा करना चाहिए। ये चीज़ मालूम नहीं थी लेकिन अब पता चल गया, तो अब अचानक से शुरू करने में जो है एक हिचकिचाहट महसूस करते हैं। यहाँ तक कि बहनोई भी जो हैं, इन सब के साथ जो है फ्री मिक्सिंग हमारे फैमिलीज में होती है। रिगार्डलेस, चाहे कोई भी मैटर हो, चाहे म्यूजिक इज हराम, इसके बारे में हमें पता चल गया है। हम ऐसी छोटी लिबास वाली औरतों को हम बीइंग लेडीज भी हम नहीं देख सकते, ये भी हमें पता चल गया, लेकिन फिर भी हम कंटिन्यू करें। तो ये हम अपने आमाल पर थोड़ा चेकलिस्ट बनाएं कि किस किस चीज़ का हम तक इल्म पहुंच गया है, लेकिन हम अभी भी किस किस अमल, यानी कि किस किस इल्म की बात पर हम अभी भी अमल नहीं कर रहे हैं। तो अपने आप को हम दुरुस्त करते रहें, हमारी इस्लाह करते रहें, और जो दूसरों को हम नसीहतें दे रहे हैं उस पर खुद भी अमल करने की कोशिश करें। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने मेराज की रात कुछ लोगों को देखा कि उनके होंठ आग के खैंचियों से काटे जा रहे हैं। मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये कौन लोग हैं? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि के ये आपकी उम्मत के मुकर्ररीन में मुकर्ररीन हैं। ये लोगों को नेकी और तकवा की तलकीन करते थे और अपने आप को भूल जाते थे।
तो दूसरा क्या बताया जा रहा है? एक तो पहले वो आग, अंतड़ियां का बाहर निकलना, और दूसरा आग की खैंची से होंठ काटे जा रहे थे। और गुनाह क्या था? कि दूसरों को तो नसीहत करते लेकिन खुद जो है अमल नहीं करते थे। हजरत हरमला रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि आप मुझे किन बातों पर अमल करने की तलकीन फरमाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू नेकी पर अमल कर और बुराई से बच, और देख अगर तू ये पसंद करता है कि लोग मजलिस से तेरे उठकर चले जाने के बाद अच्छे औसाफ से याद करें, तो तू अपने अंदर अच्छे औसाफ पैदा कर। और जिन बातों को तू नापसंद करता है कि तेरी अदम मौजूदगी में लोग तेरे बारे में कहें, तो तू उससे परहेज कर। यानी कि कई एक बार हम देखते हैं कि हम चाहते हैं कि लोग हमारी तारीफ करें, लेकिन उस तारीफ के काबिल अपने आप को बनाना भी हमारी जिम्मेदारी है। और कभी किसी ने हमारे पीठ पीछे कुछ कह दिया हमारे बारे में, कोई बुरी सी बात, कि वो तो इस तरह हैं, या बहुत तकबर वाली हैं, या बहुत झूठ बोलती हैं, या वगैरह कुछ भी, तो हमें बहुत बुरा लग जाता है। लेकिन उन तक ये चीज़ पहुंची कैसे? कहीं ना कहीं हमारे ही अमल में, कहीं हमारे ही रवैये में कोई बात उन्होंने ऐसी देखी होगी। तो इस पर भी हमारा फोकस होना चाहिए। ये नहीं कि लोगों ने हमारे बारे में बुरा कह दिया, अब उसमें आपको डिसीजन लेना है। या तो लोग बेबुनियाद कह रहे हैं तो उसको आप इग्नोर करें, अल्लाह ताला की तरफ रुजू करेंगे। अल्लाह ताला इज्जत और जिल्लत तेरे हाथों में है। अगर तू बेहतर जानता है, तो खूब जानता है कि ये बुरे औसाफ मेरे अंदर नहीं है, तो इन लोगों की गलत फहमी को दूर कर, या ये लोग जो मुझे बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, इनके ही सामने तो मेरी इज्जत को बढ़ा दे, मेरी इज्जत अफजाई करा दे, इन्हीं के हाथों मेरी इज्जत करा दे। तो इस तरह से हम अल्लाह ताला की तरफ रुजू करें, ना कि अपना डिप्रेशन लेकर फ्रस्ट्रेशन में उनके साथ भी उलझे, ये ना करें। और अगर से दूसरी बात क्या हो सकती है कि वाकई में वो बुराई हमारे अंदर है, इसीलिए वो कह रहे हैं, तो उनसे क्या नाराज होना। बुराई हमारे अंदर है इसीलिए तो बयान कर रहे हैं। तो अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए कि हम अपने ऊपर काम करें, अपनी अंदर से बुराइयों को निकालने की हम कोशिश करें। अगली एक हदीस का मफहूम पढ़ते हैं कि एक आदमी ने हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हो से कहा कि मैं तबलीग दीन का काम करना चाहता हूँ, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का काम करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा, क्या तुम इस मर्तबे पर पहुंच चुके हो? उसने कहा, हाँ, तौखा तो है, यानी कि उम्मीद है। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हो ने कहा कि अगर तुम्हें अंदर अंदेशा ना हो कि कुरान की 3 आयतें रुसवा कर देंगी, तो जरूर तबलीग दीन का काम करो। उसने कहा, वो कौन सी 3 आयतें हैं? इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, पहली आयत ये है, अतअमुरून अन्नास बिल बिर्रि व तंसौना अनफुसकुम, क्या तुम लोगों को नेकी का वाज करते हो और अपने को भूल जाते हो? इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, क्या इस आयत पर अच्छी तरह अमल कर लिया है? उसने कहा, नहीं। और दूसरी आयत, लिमा तक़ूलून मा ला तफ़अलून, तुम क्यों कहते हो वो बात जिसको करते नहीं हो? तो क्या इस पर अच्छी तरह अमल कर लिया है? उसने कहा, नहीं। और तीसरी आयत, मा उरीदु अन उखालिफकुम इला मा अनहाकुम अन्हु, सूरह हूद। शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, जिन बुरी बातों से मैं तुम्हें मना करता हूँ, उनको बढ़कर खुद करने लगो। मेरी नीयत ये नहीं, बल्कि मैं तो उनसे बहुत दूर रहूंगा। तुम मेरे कौल और अमल में तजाद ना देखोगे। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि इस आयत पर अच्छी तरह अमल कर लिया है? उसने कहा, नहीं। तो फरमाया, जाओ पहले अपने को नेकी का हुक्म दो और बुराई से रोको, ये मुबल्लिग की पहली मंजिल है। तो देखिए यहाँ पर भी एक क्राइटेरिया या म्यार दे दिया गया कि कौन तबलीग का काम करेगा। तो अपने अपने आप को हम जांचे कि जो भी तबलीग का काम कर रहे हैं, दूसरों तक नेकी का हुक्म दे रहे हैं, बुराई से रोक रहे हैं, क्या उस पर हम अमल करते हैं?
अब ये नहीं कि पूरे दिन पर अमल की बात नहीं हो रही यहाँ पे। अब मिसाल के तौर पर मैं सामने वाली बहन को कह रही हूँ कि आपको देखें, देवर जेठ के सामने आपको नहीं आना चाहिए, अपने बहनों के सामने नहीं आना चाहिए, आपका ननन का बेटा है वो भी गैर महरम है, या पड़ोस के पड़ोसी में रहने वाला पड़ोसी भी गैर महरम है, आपको इन सब से बचना चाहिए। मैं उन्हें तो कह रही हूँ, लेकिन खुद ही इन लोगों के सामने अपने आप को जो है बगैर हिजाब के मैं अपने आप को रख रही हूँ। तो ये गलत है। तो ऐसे ही मैं दूसरों से कह रही हूँ कि म्यूजिक हराम है, म्यूजिक नहीं सुनना चाहिए, तो क्या मैं म्यूजिक सुन रही हूँ? तो ये गलत है। अब कुछ लोग इस बात पे भी गलत ले लेते हैं कि जब तक तुम अमल नहीं करते, तुम नेक नहीं बनते दूसरों को, ऐसे तो इंसान कभी कंप्लीट नहीं होगा। इतनी हमारी इस्तिताअत ही नहीं कि हम मुकम्मल तौर पर नेक बन जाएं। तो क्या नेकी का काम यानी कि तबलीग का काम ना करें हम? नहीं, करना चाहिए, लेकिन जो दूसरों को हम नसीहत दें उससे पहले हम अपने आप को एटलीस्ट उस एक नसीहत पर अमल करने वाले बना लें। जैसे कि कुरान की आप अहमियत बता रहे हैं, तो आप खुद कुरान को पढ़ने वाले बन जाएं। नमाज का हुक्म दे रहे हैं, आप खुद पाबंदी से नमाज अदा करने वाले बन जाएं। तो इस तरह से कहा जा रहा है। तो ये भी हमें देखना चाहिए कि तबलीग का काम हमें करने की हमारे अंदर नीयत होनी चाहिए, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मिशन है ये, कि इल्म को जो है आगे तक पहुंचाएं। तो उस मिशन में हमें शामिल होना है और उसके लिए अपने आप को हमें तैयार करना है। जिंदगी बस यूं ही खाए घूमे फिरे, फंक्शंस में अटेंड करे, पार्टीज अटेंड करे, शॉपिंग करे, बस यूं ही जिंदगी गुजार कर चले गए, तो आखिरत में हमारा क्या बनेगा? तो आखिरत की फिक्र हमारे अंदर होनी चाहिए। आखिरत के लिए हम क्या तैयारी कर रहे हैं, और एक लेवल ऊपर अपने आप को लेकर जाने की कोशिश करते रहना चाहिए। पहले इल्म सीखें, फिर उस पर अमल करें, फिर सिखाएं, फिर दूसरों को वाज और नसीहत करें। तो कुछ ना कुछ लेवल में जो है ऊपर हमें जाते रहना चाहिए, ताकि हमारी आखिरत में भी हमें अल्लाह ताला बुलंद मकामात अता फरमाए। ऐसे बैठकर तो हमें कुछ हासिल नहीं होना है। हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, इल्म दो तरह का होता है। एक इल्म तो वो है जो जुबान से गुजर कर दिल में जगह पकड़ लेता है। यही इल्म क़यामत में आएगा। यही इल्म क़यामत में काम आएगा। और एक वो है जो सिर्फ जुबान पर रहता है, दिल तक नहीं पहुंचता। ये इल्म अल्लाह अज़्ज़ा वजल की अदालत में आदमी के खिलाफ हुज्जत और दलील बनेगा। तो देखें, तो यहाँ पे भी क्या मालूम हुआ कि इल्म वो है जो जुबान से गुजर कर दिल में जगह पकड़ लेता है। यही क़यामत में काम आएगा। मतलब क्या है? दिल में उतरेगा तो हम अमल करेंगे, फिर वहीं जाकर हम आखिरत में कामयाब होंगे। तो कई बार लोग जो है अमल में भी जो है 50-50, यहाँ पर कर लिए वहां पर नहीं किए, आज किए कल नहीं किए। तो ये जो है हमारे अंदर, किसी के सामने बहुत अच्छे बन गए, किसी के सामने कुछ और बन गए, दीनदार लोगों के सामने दीनदार बन गए, मॉडर्न लोगों के साथ मॉडर्न बन गए। तो ये अमल भी जो है मुनाफिकत का है, कि जहाँ जिस रंग में देखा उस रंग में रंग जाना, ये एक मोमिन की निशानी नहीं है। मोमिन क्या है? जो अल्लाह के रंग में अपने आप को रंग ले। अब अल्लाह का रंग क्या है? वो जो अल्लाह ताला ने बताया है कि किस तरह की तुम्हें जिंदगी जीनी है। अब मैं हिजाब कर रही हूँ तो हमेशा हिजाब करूँ, अभी शादी में गई हूँ तो हिजाब निकाल दिया, अभी नकाब लगाकर घूम रही हूँ, अभी कहीं फंक्शन था तो मेकअप भी है, और निकाब भी, बुर्का भी नहीं है और नकाब भी नहीं है। तो ये क्या बात हुई? क्योंकि वहाँ फंक्शन का माहौल है। तो ये बहुत चीजें हैं जो हमें जो है बहुत बारीकी से अपने आप को अल्लाह ताला के करीब करने की हमें कोशिश करनी चाहिए। इसमें ये नहीं है कि हमें लोगों को कुछ बताना है, लोगों से कुछ हमें वाहवाही मिलनी है, या लोगों से कोई ना तो उनकी इज्जत, यानी कि मैं इस तरह से नजर आऊंगी तो लोग मेरी इज्जत करेंगे, यानी कि अपने आप को दीनदार बनाकर दिखाऊं तो लोग मेरी इज्जत करेंगे ना, इसकी हमें परवाह होनी चाहिए। या फिर मैं दीनदार नहीं बनूंगी तो या फिर मैं दीनदारी करूंगी तो लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे ना, इसकी हमें परवाह होनी चाहिए। ना हमारे ख्यालात में दुनिया के आसपास हमारे ख्यालात नहीं बदलने चाहिए। हमारे दिमाग में एक ही बात होनी चाहिए कि सही क्या है, हक क्या है, अल्लाह ताला को क्या पसंद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान क्या है, आपका हुक्म क्या है। तो उसके मुताबिक ही जो है हमें अमल करने की कोशिश करनी चाहिए। अब उसके बाद लोग क्या कहते हैं, क्या सोचते हैं, क्या हो गया, ये सब जो है इसकी हमें ज्यादा परवाह नहीं करनी चाहिए। लोगों को सामने भी हमें एक ही बात बतानी है कि ये इस्लाम का हुक्म है।
یہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، یہ ایسے کرنا چاہیے، اسلام اس کی اجازت دیتا ہے، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ تو اس طرح سے جو ہے ایک مومن کا عمل ہونا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ خیر سے نوازنا چاہتا ہے اسے اپنے دین کا علم و فہم دے دیتا ہے۔ تو پہلا ایک جو سٹیپ ہے جہاں ہمیں پتہ لگ جائے کہ ہم اللہ تعالیٰ، یعنی کہ ایک طرح سے ایک خوش فہمی کیا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پسند کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے خیر کے دروازے کھولنا چاہتا ہے، تو اس کا پہلا ہی ایک علامت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کے علم اور فہم سے نوازتا ہے۔ قرآن کو پڑھنے کو بھی ہم سمجھتے ہیں کہ ہم دین کا علم حاصل کریں، مثال کے طور پر بچہ گیا ہے، آج اس نے سبق لیا ہے الحمدللہ رب العالمین، پورا سورہ فاتحہ پڑھ کر آ گیا، تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ دین کا علم حاصل کر رہا ہے۔ وہ صرف پڑھنا سیکھا ہے، اس نے عربی کو پڑھنا سیکھا ہے، قرآن کو پڑھنا سیکھا ہے۔ اس کا علم اسے حاصل کب ہوگا؟ جیسے ابھی ہم نے دیکھا کہ زبان سے اتر کر دل میں جب جائے گا۔ اب دل میں کب جائے گا؟ جب اس کا معنی مفہوم اسے سمجھ آ جائے کہ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس رب کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ تو وہ چیز اس کے دل میں اثر کرنی چاہیے کہ اچھا، میں اس رب کا بندہ ہوں جو تمام جہانوں کا مالک ہے، تو اس کی وہ جو عظمت ہے، کبریائی ہے، میرے اندر میرے دل میں اترنی چاہیے۔ اب میرا دل میں خوف پیدا ہونا چاہیے کہ میں اس رب کی نافرمانی کروں، میرے اندر وہ خوف آنا چاہیے کہ میں اس کے حکم کے خلاف اپنی زندگی میں معاملات کروں، یا میرے اندر خواہش ہونا چاہیے کہ میں اس رب کے بندی بن جاؤں، میں اس کے قریب ہو جاؤں، اس کے مقرب بندوں میں شامل ہو جاؤں۔ تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ علم اور فہم جو ہے ہمیں حاصل ہو گیا۔ اب بس پڑھ کر گزر گئے الحمدللہ رب العالمین، تو یہ صرف ہم نے پڑھنا سیکھا ہے۔ تو اس پر بھی ہمارا فوکس ہو کہ ہم کر کیا رہے ہیں اپنے ساتھ اور اپنے بچوں کے ساتھ، جو بھی ہم پڑھ رہے ہیں کیا وہ علم ہماری زبان سے اتر کر ہمارے دل تک پہنچ رہا ہے؟ کیا آیتیں ہمیں سمجھ آتی ہیں؟ کیا آیتیں پڑھتے ہوئے ہمارے اندر سے ایک آواز نکلتی ہے کہ ہاں، کیا میں ایسی ہوں، کیا میں ایسی نہیں ہوں، کیا میرے رب نے مجھے اس کا حکم دیا ہے، کیا میں اس کے مطابق زندگی گزار رہی ہوں؟ اپنے اندر ایک کوشچننگ آتے رہنی چاہیے، اللہ تعالیٰ تو یہاں پر اس طرح کا حکم دے رہا ہے، اور میں کیا کر رہی ہوں، میں کس طرح کی زندگی گزار رہی ہوں، میں اس کے غلط کر رہی ہوں، میں اس کے مخالف زندگی گزار رہی ہوں۔ یہ ہمارے اندر جو ہے اپنے آپ کو یعنی کہ قرآن کی آیتیں جو ہیں ہمیں جھنجھوڑ رہی، تبھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ علم جو ہے ہماری زبان سے اتر کر ہمارے دل تک پہنچا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص علم دین حاصل کرنے کے لیے سفر کرے تو اللہ اس کے لیے جنت کی راہ آسان کرے گا، اور جو لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر یا مسجد میں اکٹھے ہو کر اللہ کی کتاب پڑھتے اور اس پر بحث و گفتگو کرتے ہیں، ان پر اللہ تعالی کی طرف سے ایمانی سکون نازل ہوتا ہے۔ یہاں پہ بحث و گفتگو کا کچھ اور معنی نہ لیں آپ، یعنی کہ اس کا علم سیکھنے کے لیے رحمت ان کو ڈھانک لیتی ہے، فرشتے ان کو گھیر لیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا ذکر اپنے فرشتوں کی مجلس میں فرماتے ہیں، اور جس کو اس کے عمل نے پیچھے ڈال دیا اس کا نسب اسے آگے نہیں بڑھا سکتا۔ تو دیکھیں کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دی ہے صرف اس شخص کو جو علم دین حاصل کرنے کے لیے سفر کر رہا ہو۔ اب یہ سفر کچھ بھی ہو سکتا ہے، آپ کے گھر سے پاس کی مسجد تک، یا مدرسے تک، یا ہم اپنے بستروں سے اٹھ کر یا اپنے کچن سے آ کر یہاں فون لے کر ہم بیٹھ کر ہم زوم پہ بھی کوئی چیز پڑھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، سکھا رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، تو یہ بھی سفر ہی ہے۔ کبھی اپنے خیالات کا سفر، آج تو میرا دل بالکل نہیں کر رہا تھا کہ میں آ کر کلاس کروں، کلاس لوں، یا آپ کا دل نہیں کر رہا تھا کہ آپ کلاس اٹینڈ کریں، لیکن پھر بھی آپ نے جو ہے اپنے آپ کو سمجھا ہے کہ آدھا گھنٹہ ہی تو ہے، اللہ تعالیٰ کا علم ہی تو ہے۔ اب آج کے دن میں، پورا دن میں اگر سے دیکھوں کہ کیا بہترین کام مجھ سے ہوا، تو بس یہی ایک بہترین کام نظر آتا ہے مجھے کہ نماز تو فرض ہے، نماز تو میں چھوڑ ہی نہیں سکتی، تو میں نماز کو بہترین نہیں کہہ سکتی بہترین عمل،
اس کے علاوہ مجھ پر فرض نہیں تھا، لیکن میں نے اللہ تعالیٰ کی خاطر جو ہے اپنا تھوڑا کام چھوڑا، یا اپنا آ، آرام چھوڑا، یا اپنے کچھ اور جو میرے ذہن میں کچھ اور خیالات جو چل رہے تھے کہ مجھے آج آرام کرنا ہے یا کوئی اور کام کر لینا ہے، میں نے اس سب چیز کو جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف موڑ کر پھیر کر میں لے کر آئی ہوں اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے اس دین کے سامنے، اس دین کا علم حاصل کرنے کے لیے میں بیٹھی ہوں۔ تو یہی سب سے بہترین کام ہے۔ تو اب اس بہترین کام کو چھوڑ کر ہم دوسرا کیا اچیو کریں؟ یعنی کہ ہمارے پاس 24 آورس ہوتے ہیں تمام کاموں کے لیے، اس میں سے ایک ہم 30 منٹس جو ہیں اللہ تعالیٰ کی خاطر رکھیں، تو یہ بھی جو ہے ایک طرح سے جہاد ہے۔ ہو سکتا ہے کہ بہت سے بہنیں اس کلاس کے علاوہ دوسرے بھی کلاسز اٹینڈ کر رہے ہوں، میں اسپیسیفکلی یہاں پر اس کلاس کی بات نہیں کر رہی ہوں، کوئی بھی کلاس ہو سکتی ہے، بس ہمیں اپنے آپ کو جو ہے قرآن کی یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب سے اپنے آپ کو جوڑ کر رکھنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کہیں تجوید سیکھ رہے ہوں، کہیں پر حفظ کر رہے ہوں، کہیں پر آپ ترجمہ سیکھ رہے ہوں، کہیں پر آپ گرامر سیکھ رہے ہوں، کہیں پر پڑھ رہے ہوں پڑھا، تو دیٹ از دا بیسٹ جاب یا بہترین عمل ہے جو آپ کر رہے ہیں 24 آورس میں، تو اس میں ہمیں کاہلی سستی نہیں کرنی چاہیے۔ تو ان کے لیے خوشخبریاں کیا ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے لیے جنت کے راستے آسان کر دے گا، اللہ تعالیٰ کے رحمت کے فرشتے انہیں نام لیں گے۔ تو اس طرح سے جو ہے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا ذکر اپنے فرشتوں کی مجلس میں فرماتے ہیں۔ بہت سارے خوشخبریاں ہیں یہاں پہ۔ اور ایک حدیث لیتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مسجد نبوی میں آئے۔ دو جماعتیں وہاں بیٹھی تھیں، ایک جماعت ذکر و تسبیح میں مشغول تھی، اور دوسری جماعت کے لوگ دین سیکھنے سکھانے میں لگے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دونوں جماعتیں نیک کام میں لگی ہوئی ہیں، لیکن ان میں سے ایک جماعت دوسری جماعت سے افضل ہے۔ یہ لوگ تو ذکر الہی اور دعا استغفار میں لگے ہوئے ہیں۔ اللہ چاہے گا تو انہیں دے گا، نہ چاہے گا تو نہیں دے گا۔ یہ دوسری جماعت تو یہ لوگ دین سیکھنے اور سکھانے میں لگے ہوئے ہیں، مجھے معلم سکھانے والا ہی بنا کر بھیجا گیا ہے۔ یہ کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی جماعت کے ساتھ بیٹھ گئے۔ کس جماعت کے ساتھ؟ جہاں پر دین سیکھنے اور سکھانے کا کام چل رہا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مجلس کو زیادہ پسند کیا اور وہاں پر آپ بیٹھ گئے، اور کہا کہ آپ کو بھی اللہ تعالیٰ نے معلم یعنی سکھانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ تو جیسے کہ پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ سیکھنے سکھانے سے کیا ہوتا ہے، گویا کہ آپ کے اندر کا ایک نور بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ ایک چراغ میں کتنی روشنی ہوگی اور سورج کی روشنی میں کتنے سارے فائدے ہیں، سمجھ سکتے ہیں نا؟ تو جو لوگ جتنا ہم تک علم پہنچ گیا ہے اب اسی میں ہم لمیٹیڈ ہو گئے ہیں، دعا استغفار درود، آ، ہماری نمازیں پابندی سے پڑھ رہے ہیں، ہمارے روزے ہم رکھ رہے ہیں، تو گویا کہ ہم نے اپنے آپ کو لمیٹیڈ کر لیا ہے، لمٹ کر لیا ہے۔ اب جو دین سیکھ رہے ہیں ان کے اندر جو ہے نور بڑھتا چلا جا رہا ہے، یعنی کہ معلومات میں اضافہ ہو رہا ہے، انہیں حق اور باطل کا پتہ چل رہا ہے، تو انہیں یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بھی کرنا ہے۔ علم کے ساتھ ہی وہ کانفیڈینس آتا ہے کہ ہم حق بات کو سامنے والوں تک پہنچائیں، سامنے والوں کو رکھیں۔ ادروائز سنی سنائی باتوں کو پہنچانے میں بہت ڈر لگتا ہے، کیونکہ وہ حق پر یعنی کہ صحیح بھی ہو سکتے ہیں، باطل بھی ہو سکتے ہیں۔ اب ہمارے امی کیا کہہ رہے تھے، میں وہ سن کر آگے لوگوں کو نہیں بتا سکتی کہ ہاں یہ دین کا حصہ ہے، نہیں۔ مجھے کیا کرنا ہے، کتابوں کے ذریعے صحیح سورسز کے ذریعے صحیح آتھینٹک سورسز سے مجھے علم حاصل کرنا ہے، اور وہ چیز مجھے کانفیڈینس دے گی کہ ہاں میں بالکل حق پر ہوں، صحیح بات پر ہوں، تو یہ چیز میں پھر جا کر آگے تک پہنچ جاؤں گی۔ اور اس سے بھی پہلے ہمیں جو سو کالڈ اسکالرس ہوتے ہیں یا علم سکھا رہے ہوتے ہیں، ان سے ہمیں علم سیکھنا چاہیے۔ پھر جب ہمیں پکا یقین ہو جائے کہ ہاں ہمارے پاس جو انفارمیشن ہے وہ آتھینٹک ہے، بالکل صحیح ہے، 100% ہے، تو اس چیز کو ہم آگے تک پہنچائیں۔
ورنہ ہمارا ہم نے معمول کیا بنا لیا ہے، ہمارے امی ابو کیا بتا رہے تھے وہی چیز ہم اپنے بچوں کو بتا رہے ہیں، بیٹا توبہ کرو، ایسے کرو ویسے کرو، نماز ایسے پڑھو ویسے پڑھو، رکعت اس طرح سے بنو، نیت اس طرح سے بنو۔ نیت بھی ہمیں کیا سکھائی گئی کہ میں ظہر کے 4 رکعت فرض ادا کرتی ہوں قبلے طرف منہ کر کے واسطے اللہ کے، یعنی کہ اتنا سب ہم بول کر جو ہے رکعت باندھا کرتے تھے، جبکہ یہ سنت سے ثابت نہیں ہے۔ نیت بس دل میں ہو جانی چاہیے کہ ہاں ظہر کا وقت ہے اور میں اب اس وقت 2 رکعت سنت نماز ادا کر رہی ہوں، آبویسلی اللہ کے لیے ہی ادا کر رہی ہوں، تو 4 رکعت فرض پڑھنے کے وقت میں ہاں 4 رکعت فرض پڑھ رہی ہوں، تو یہ نیت ہونی چاہیے۔ تو یہ جو ہم نے اگر صحیح سورسز سے ہم نے سیکھا نہیں ہے تو آگے تک پہنچانے کی غلطی بھی نہ کریں، کیونکہ اگر ہو سکتا ہے کہ ہم نے کوئی غلط بات آگے تک پہنچا دی، کسی بدعت کو پہنچا دیا، جیسے شادیوں میں ہلدی وغیرہ لگانا، لڑکوں کو بھی مہندی لگانا، یہ سب ہم سمجھتے ہیں کہ ایک حصہ ہے، شادی کا ایک حصہ ہے، اگر وہ نہیں کریں گے تو گویا کہ کچھ برا ہو جائے گا یا وہ کرنے سے کچھ اچھا ہو جائے گا، جبکہ یہ بالکل صحیح بات نہیں ہے۔ ہم یعنی کہ لڑکیوں کے ساتھ بھی وہ بے حیائی ہو رہی ہوتی ہے، پتہ نہیں عورتیں سب جمع ہو کر ادھر لگا رہے ہیں ادھر لگا رہے ہیں، وہ کیا طریقہ ہے؟ اور لڑکوں کو بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں، اسے بھی بٹھا کے ابھی بھابھی بھی لگا رہی ہے، یہ بھی لگا رہی ہے، وہ بھی لگا رہی ہے، بہن بھی لگا رہی ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہے صحیح نہیں ہے۔ تو وہ چیزوں کو دماغ میں لے کر گھومنا کہ ہاں اس طرح سے کرنا چاہیے، کہاں آپ کے پاس حق بات ہے تو آگے تک پہنچائے، ورنہ آپ کسی غلط بات کو آگے پہنچا رہے ہیں، اور جتنے لوگ اس پر عمل کریں گے پھر آپ ہی کے حق میں جو ہے ایک بدعت کو ایجاد کرنے کا آپ کے حق میں جو ہے گناہ لکھا جائے گا۔ تو یہ بہت، اور ہاں جیسے کہ آج کل وہ بھی جمعہ مبارک ایک کسی نے کہہ دیا، آپ کو اچھا لگا، آپ نے آگے پھر آپ نے بھی کہنا شروع کر دیا جمعہ مبارک جمعہ مبارک، اور کسی نے چاند دیکھتے ہی، ابھی واٹس ایپ کا وقت ہے، یعنی کہ دور ہے، تو جیسے ہی اناؤنس ہوا کہ چاند نظر آ گیا ہے، رمضان مبارک رمضان مبارک، ٹھیک ہے رمضان مبارک تو پھر بھی ٹھیک ہے، لیکن عید کا چاند نظر آ گیا، عید مبارک عید مبارک۔ عید تو کب ہوگی؟ جب کل جا کر ہم عیدگاہ میں نماز ادا کرنے کے بعد عید مبارک کہنا سنت ہے۔ ابھی ہم نے کیا کر دیا، چاند ادھر نظر نہیں آیا کہ واٹس ایپ پہ میسیجز عید مبارک عید مبارک عید مبارک۔ تو یہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہم جتنا علم حاصل کریں گے ان غلط باتوں سے، باطل طریقوں سے ہم اپنے آپ کو ہٹا کر رکھیں گے۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اسلام کو لے کر چلنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اسلام کے تعلیمات کو ہم حاصل کریں صحیح طریقے سے۔ جی ابھی 10 منٹ رہ گئے ہیں، آپ میں سے کوئی کچھ شیئر کرنا چاہتا ہے تو مجھے بتائیں۔ ایک نے میسج کیا ہے یہاں پر، واٹس ایپ پر آیت کریمہ کا چین وہ بھی بہت کرتے ہیں لوگ، ہاں ان کو سمجھائیں تو کہتے ہیں یہ ذکر ہے ہاں ذکر ہے، لیکن ذکر کا طریقہ اس طرح سے بتایا نہیں گیا ہے۔ تو جیسے کہ ہمیں وہ سیرت سے بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک مسجد میں ایک صحابہ کا نام تو مجھے یاد نہیں، کہ آپ جب گئے ہیں تو لوگ دائرہ بنا کر بیٹھے ہیں اور سامنے کنکریاں وغیرہ بھی رکھے ہوئے ہیں کاؤنٹنگ کے لیے، کہ وہ ذکر کر رہے ہیں اس طرح سے دائرہ بنا کر، تو اس کو بھی بدعت کہہ کر منع کیا گیا، کیونکہ پھر آگے چل کر وہ چیز جو ہے اس طرح سے بن جائے گی کہ مسجد میں لوگ دائرہ بنا کر بیٹھ کر وہ ذکر کر رہے ہیں۔ تو یہ کوئی بھی چیز جو یہ نہیں ہے، یعنی کہ آتھینٹک نہیں ہے، ذکر آپ اپنے دل میں کریں، کہاں سنت سے بالکل ثابت نہیں ہے کہ اتنے لوگ بیٹھیں اور کسی بھی کام کے لیے یا کسی اور چیز کے لیے بھی جو ہے اتنے بار اس کو پڑھنا ہے اتنے بار اس کو پڑھنا ہے، یہ بالکل ہی جو ہے آتھینٹک نہیں ہے۔ تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ ہاں آپ نے سامنے والوں کو کہہ دیا، اب ماننا نہیں ماننا ان کا وہ یہ ہے، کیونکہ جتنا علم ان تک پہنچے گا، آپ ہو سکتا ہے کہ پہلی بار آپ نے کہا ہو ان سے پہلے، یعنی کہ سے پہلے کبھی انہوں نے سنا نہیں، کسی نے انہیں اپوز نہیں کیا، کسی نے ان کے اس عمل کے خلاف نہیں کہا، پہلی بار کہا نا، تو اب وہ امیڈیٹلی ریجیکٹ کریں گے، ہاں ہم تو اتنے سالوں سے کر رہے ہیں، یا اتنے لوگوں تک پہنچا دیا، کسی نے تو نہیں کہا۔ الٹا ہو سکتا ہے کہ وہاں سے جزاک اللہ خیر بھی آ رہا ہوگا ان کو میسج، جزاک اللہ خیر میں ضرور ذکر کروں گی، تو اس طرح سے انہیں خوشی بھی محسوس ہو رہی ہے۔ اب شاید کہ پہلی بار آپ ہی ایک ایسی ہیں جنہوں نے کہا کہ یہ بدعت ہے، تو اب وہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے، لیکن آپ کے جیسے 4 لوگ اور علم جاننے والے جب انہیں کہیں گے کہ یہ بدعت ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے، اب وہ ان کے اندر ایک تھنکنگ پروسیس سٹارٹ ہوگا، کیا واقعی یہ بدعت ہے، کیا واقعی یہ غلط ہے، تو مجھے اور فائنڈ آؤٹ کرنا چاہیے، تو وہ اور علم جاننے والوں کو پکڑیں گی، پوچھیں گی کہ کیا واقعی یہ بدعت ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے۔ اب
किसी एक पर तो उन्हें भरोसा होगा। तो जैसे कि हमने अभी पढ़ा कि अल्लाह ताला उनको यानी कि जिनके लिए भलाई का फैसला करता है, अल्लाह ताला उनके लिए दीन का इल्म, उनको दीन का इल्म अता फरमाता है। तो अगर अल्लाह ताला उन बहनों को दीन की तरफ लाना चाहता है, खैर के उनके लिए फैसले कर देगा, तो कहीं ना कहीं जाकर उनका दिल मुतमईन हो जाएगा कि हाँ ये बहन सही कह रहे हैं, ये बिद्दत है, नहीं ना करें तो ही बेहतर है। तो हमारा काम हमें करते रहना चाहिए, सामने वाला माने ना माने। तो चले, और भी आपके पास कोई ऐसी चीजें हैं जो आप शेयर करना चाहती हैं कि कुछ दीन का इल्म जानने के बाद में आपने अपनी जिंदगी में कुछ चेंजेस कर लिए, या आपकी नसीहत से दूसरों ने कुछ चेंजेस कर लिए, तो वो चीज़ भी आप शेयर कर सकती हैं यहाँ पे। क्योंकि उससे भी क्या होगा कि लोगों के अंदर एक मोटिवेशन, अच्छा, या हमारे जहन में ही नहीं रही होगी बात कि अच्छा इस काम को हम ऐसे भी कर सकते हैं, तो वो भी आप सडन रियलाइज होगा कि अच्छा बहन वो कर रही है, मुझे भी करना चाहिए। तो ऐसी कोई बात है तो आप हैंड रेस करें, मैं उन्हें अनम्यूट करूंगी, तो आप कुछ है तो शेयर करें। नहीं तो हम कंटिन्यू करते हैं। जी चले। तो वो हम देख रहे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सी अ, मजलिस को पसंद किया जहाँ पर दीन का इल्म सीख रहे और सिखा रहे थे। जी। चले, दावत तबलीग का एक अहम उसूल, इसके बारे में भी हम जानते हैं। हजरत अब्दुल्ला, जी, रकीबुन निसा ने शायद हैंड रेस किया है। मैं आपको अनम्यूट करूं? जी। 1 मिनट। अस्सलाम वालेकुम मैम, जी। रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मैं, बिदत की मीनिंग मैम मुझे नहीं समझ में आई, झूठ या फिर क्या? नई एक चीज। तो झूठ और बातिल, बातिल भी होता है, बिदत क्या है? बिद्दत अच्छा काम ही होता है, लेकिन इस्लाम में या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया हुआ नहीं होता। जैसे कि अभी मैंने कहा जुम्मा मुबारक, हालांकि अपने आप में वो कोई गलत बात नहीं है, लेकिन वो चीज़ सिखाई नहीं गई है हमें। इस्लाम मुकम्मिल है, जैसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जितना बताया है उतना ही हमें करना है, उससे उस पे और कुछ भी हम बढ़ा रहे हैं, हमें लग रहा है कि ये अच्छा काम है हमें करना चाहिए, तो वो दिन का हिस्सा हम बनाने की जब कोशिश करते हैं तो वही बिदअत है। अब जैसे कि एक जिक्र का भी हमने कहा, जिक्र अल्लाह ताला का जिक्र करना इजाजत है, बहुत अच्छी बात है, अल्लाह ताला उनके बहुत दर्जात भी बुलंद करता है, लेकिन अगर हम उसको यूं कुछ स्पेसिफाई कर रहे हैं कि 40 मरतबा पढ़ना है, जोहर में पढ़ना है या असर में पढ़ना है, या फलां काम के लिए आयत करीमा पढ़ना है, या फलां काम के लिए 313 मरतबा हमें या रहीमो या जलीलो का, तो तब जाके क्या हो रहा है, ये बिदअत हो रही है। अच्छा काम ही है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ऐसी कभी कहीं नसीहत नहीं दी कि इसको इतने बार करना है, उसको उतने बार करना है, तो वहां जाकर वो जो है बिदअत में आ जाता है। उम्मीद है कि आपको समझ आई। जी जी। कोई और भी सवाल करें, कुरान खानी, यासीन खानी, जी बिल्कुल, इसकी भी कोई दलील नहीं है। रकीबुन्निसा, आपका शायद ये अनम्यूट करूं मैं आपको? 1 मिनट। जी जी, ये सब बिदअत ही है जो कुरान खानी कहते हैं। हालांकि देखिए, हाँ, बिदअत का एक और ये भी है कि कुरान पढ़ना चाहिए, हमें पढ़ना चाहिए, लेकिन जब हम उसको स्पेसिफिकेशन करते हैं कि लोगों को जमा कर लिया, अभी बैठकर वहां पर वो एक सूरा, वो एक जूस पढ़ रहे हैं, वो एक जूस पढ़ रहे हैं, और कभी तो आधा जूस उन्होंने पढ़ा, आधा जूस इन्होंने पढ़ा, और उसके पीछे नियत हम कर रहे हैं कि मेरा फलां काम हो जाए तो मैं कुरान खानी करूंगी, तो ये सारी, या यासीन इतने मर्तबा पढ़ूंगी, या यासीन में भी मुबीन का मैं इस तरह से विरत करूंगी, ये सारी चीजें जाकर क्या हो जाती हैं, बिदअत में आ जाती हैं। कुरान पढ़ना चाहिए, लेकिन आप अकेले पढ़े, आप खुद से पढ़े, आप नियत कर ले कि अल्लाह ताला मेरा फलां काम है, मुझे मुश्किल हो रही है, तो मैं जो है कुरान पढ़ूंगी, और कुरान पढ़ते हुए आप
دعا مانگتے رہیں، قرآن پورا پڑھنے کی آپ نیت کریں، اور قرآن تو ہم پورا پڑھتے ہیں لیکن ہم اس کام کے لیے قرآن پڑھتے ہوئے ہر بار قرآن پڑھنے کے بعد آپ اس وہ ایک جو خاص دعا ہے وہ کرتے رہے، تو یہ اجازت ہے۔ لیکن اسے آپ اسپیسیفک ایک یہ کر لینا کہ ابھی اتنے بار پڑھنا ہے، اس ٹائم میں پڑھنا ہے، یہ سب بدعت میں آ جائے گا۔ کسی نام مجھے معلوم نہیں، ریئل می، ان کو میں انمیوٹ کر رہی ہوں۔ باجی السلام علیکم، میں شبانہ انجو۔ اچھا اچھا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی۔ ہاں باجی، جیسے ہم کسی بھی کوئی ہمارا کام مطلب پریشانی کے لیے کوئی آپ والی بات کے کوئی تعداد یا ٹائم مقرر مت کریے، لیکن جیسے وہ ہے نا یونس علیہ السلام کی صورت لا ہوں الہ الا انت سبحانک انی ہوں کنت تو یہ ہم پڑھ سکتے ہیں نا، جی مطلب کوئی جی، تعداد نہیں، کوئی ٹائم ہاں نہیں، ہاں جی، بالکل لیکن اسے بالکل، پڑھ سکتے ہیں نا؟ ہاں بالکل۔ اچھا، ہوں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، جی جزاک اللہ خیر، یہ پوچھنا تھا مجھے۔ جی بھیا کا ٹھیک، جزاک اللہ ہے۔ جزاک اللہ۔ جی، اور کسی کو کچھ پوچھنا ہے؟ جی چلے، جی آپ نے پھر شاید ہینڈ ریز کیا، جی۔ جی میں یہ پوچھ رہی تھی تب کسی طرح کا وظیفہ جو آدمی کرتا ہے ہوں کہ اتنے بار پڑھنا، جی وظیفہ جس کو کہا جاتا ہے، تو جی، وہ کیا ہے پھر؟ وہ بھی بدعت ہی ہے۔ تو ایسا کہ مطلب ہر جگہ یہ تو بتایا جاتا ہے اتنے بار پڑھیں، یا پاکستانی منصورہ اسپیشلی بھی ہے، ہاں ایسے جی بھی جی، ہر جگہ یہ وظیفہ جی وہیں پر بہت اتنے؟ زیادہ یہ بدعتیں ہوتی ہیں، وہیں پر نہیں، ہماری خود کی بھی جو پنسورا وغیرہ آپ خریدتے ہیں نا، اس میں بہت زیادہ وہ لکھا جی ہوتا ہے کہ یہ ساری بدعتیں ہی ہیں۔ کیونکہ ہمیں جب جی سیرت دیکھتے ہیں صحابہ کا، یہ دیکھتے ہیں ہم جو ان کا پرانی چیزیں ہیں نا، یعنی کہ ہسٹری ہم ہوں دیکھتے ہیں، تو کہیں پہ بھی یہ چیز ہمیں نہیں ملتی کہ کسی صحابہ نے کسی چیز پہ کبھی اتنا اس طرح سے پڑھنے کے لیے کہا ہو۔ تو یہ بالکل جو ہے آج کے وقت کی کیا کہتے ہیں ایجاد ہے یہ۔ ٹھیک ہے میم، شکریہ۔ جی، کسے میوٹ انمیوٹ کرنا ہے مجھے؟ شاید وقت بھی ختم ہو گیا، سوری۔ اچھا، سعدیہ کہاں ہے؟ جی دل حافظ، میں نے آپ کو کیا ہے